अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में साइफर केस में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत के ऊपर समाअत हुई। जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस आयशा मलिक पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने इस केस को सुना। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की दरख्वास्त 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहला हिस्सा जिसमें इमरान खान ने साइफर केस में फर्द जुर्म आयद होने के मामले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया, और दूसरा मामला इमरान खान की ज़मानत का है। साइफर में फर्द जुर्म या जो ट्रायल में कानूनी नकाइस हैं, उस हवाले से क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक शॉर्ट ऑर्डर जारी करके किसी हद तक चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को रिलीफ दे चुकी है, इसलिए आज एडवोकेट हामिद खान इमरान खान की जानिब से पेश हुए और जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच को ये बताया कि मैं अपनी दरख्वास्त ट्रायल के हवाले से या फर्द जुर्म के हवाले से उस दरख्वास्त को अमेंड करना चाह रहा हूँ, यानी उस दरख्वास्त में तरमीम करना चाह रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट के इस 3 रुकनी बेंच ने एडवोकेट हामिद खान को अपनी दरख्वास्त तरमीम करने की इजाज़त दे दी और यह दरख्वास्त इस दरख्वास्त पर समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी हो गई। दूसरा मामला था इमरान खान की साइफर केस में ज़मानत का। इस मामले पे एडवोकेट सुलेमान सफदर इमरान खान की जानिब से पेश हुए और उन्होंने दलाइल देते हुए कहा कि इमरान खान के ऊपर जो साइफर केस बनाया गया है ये बदनीयती पर मुश्तमिल है, मेलाफाइड इंटेंट है, और इस केस को बनाने का मकसद इमरान खान को सियासी तौर के ऊपर इंतकाम का निशाना बनाना है। एडवोकेट सुलेमान सफदर ने सुप्रीम कोर्ट को फिर ये भी बताया कि साइफर केस का जो मुकदमा दर्ज किया गया है वो 7 महीने की ताख़ीर से दर्ज किया गया, यानी 7 मंथ्स का डिले है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में हमने अक्सर केसेस में ये देखा है कि डिले ऑफ एफआईआर यानी मुकदमा अंदराज में 1 दिन या 2 दिन की भी ताख़ीर अगर हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पे मुलजिम को शक का फ़ायदा देकर बरी किया। ये मिसालें साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा के दौर में बहुत ज़्यादा सुप्रीम कोर्ट में देखी गई। आसिफ सईद खोसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रह चुके हैं और क्रिमिनल केसेस के वो एक जज के तौर के ऊपर माने जाते हैं। इसके अलावा एडवोकेट सुलेमान सफदर से एक मुकालमा के दौरान जब जस्टिस याहिया अफरीदी ने यह सवाल पूछा कि इमरान खान के ऊपर एलिगेशन क्या है, तो इसके ऊपर जस्टिस याहिया अफरीदी ने यह भी कहा कि इमरान खान के ऊपर जो इल्ज़ाम है वो ये नहीं है कि साइफर गुम हो गया है, साइफर चोरी हो गया है, बल्कि इल्ज़ाम ये है कि वकील के मुताबिक कि इमरान खान ने उस डॉक्यूमेंट को पब्लिकली अवामी सतह के तौर पे यूज़ किया, यानी इमरान खान ने सियासी मकासद के लिए साइफर को इस्तेमाल किया। और देखना ये भी है कि क्या इमरान खान की दरख्वास्त काबिल ज़मानत है या नहीं है। अब जिन ग्राउंड्स के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में आर्ग्यूमेंट्स हुआ है, बज़ाहिर यूँ लगता है कि शायद इमरान खान को साइफर केस में ज़मानत मिल जाएगी, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान ज़मानत अगर उनको मिली साइफर केस में तो वो अडियाला जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे। इसकी वजह बिल्कुल सादा सी है कि 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान गिरफ़्तार हैं और 190 मिलियन पाउंड के केस में कहीं पे कुछ और भी बातें हो रही हैं कि शायद कुछ और भी डेवलपमेंट जो है वो सामने आ जाए इस मामले के ऊपर। अब आते हैं ज़रा एक अहम ऑब्जर्वेशन के ऊपर जो जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने दी। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने एडवोकेट सुलेमान सफदर से एक मुकालमे में ये कहा कि आम तौर के ऊपर ये देखा जाता है कि जो दिफा के वकला हैं वो ट्रायल में कोई खामियां होती हैं तो उस पर खामोश रहते हैं, और जब ट्रायल मुकम्मल हो के सज़ा दी जाती है तो अपील में उन खामियों की निशानदेही कर कर रिलीफ लेते हैं अपील में। लेकिन यहाँ पे हम अजीब माजरा देख रहे हैं कि जो दिफा के वकला हैं यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कानूनी टीम है, इमरान खान की कानूनी टीम जो है वो पहले ही उन खामियों की निशानदेही करके अदालतों से उसकी दुरुस्तगी करवा रही है। तो बहरहाल देखें, ये मतलब
ان کا اپنا یہ ایک طریقہ ہے. لیکن اب یہی سوال ہم نے جب ایڈوکیٹ سلمان صفدر آرگیومنٹ کر کے جب میڈیا پہ ٹاک کرنے آئے تو یہ سوال پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جی آبزرویشن جیسے سردار طارق مسعود صاحب نے دی تو ہے، لیکن ہمارے خیال میں ہم قبل از وقت جو خامیوں کی نشاندہی کر رہے ہیں، ہمارا یہ عمل درست ہے. لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. جیسے سردار طارق مسعود صاحب نے اس کیس کی سماعت کے دوران جو گزشتہ ایک ہفتہ پہلے کچھ تنقید ہوئی ان کے اوپر یا سپریم کورٹ کے اوپر کہ عمران خان کا کیس ضمانت کے لیے فکس نہیں ہو رہا، بڑی باتیں ہوئیں، تو اس کے اوپر وضاحت دیتے ہوئے جیسے سردار طارق مسعود نے یہ کہا کہ اس وقت کورٹ روم میں جو صحافی موجود ہیں ہو سکتا ہے وہ باہر جا کے یہ خبر دیں کہ عمران خان کو ضمانت نہیں ملی. تو جیسے سردار طارق مسعود نے واضح کیا کہ بھائی یہ پہلی ہیئرنگ ہے، تو فرسٹ ہیئرنگ پہ تو بھائی نوٹس ہی ہوتا ہے، اور وہ نوٹس سپریم کورٹ نے وفاق کو اور کمپلیننٹ یعنی وزارت داخلہ کو جاری کر دیا ہے. اس کیس کی سماعت اب غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. کافی اہم کیس ہے اور بنیادی الزام عمران خان کے اوپر یہ ہے کہ انہوں نے سائفر کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا. تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ جب عدم اعتماد کی تحریک عمران خان کے خلاف آئی اور اس وقت کا جو اتحاد تھا پی ڈی ایم کا، ان کی جانب سے برملا ٹی وی چینلز کے اوپر بیٹھ کے یہ کہا جانا شروع ہو گیا کہ ہمارے پاس نمبر گیمز پوری ہو گئی ہے، یعنی ہم اس پوزیشن میں آ چکے ہیں کہ ہم عدم اعتماد کے ذریعے عمران خان کو ہٹا دیں ایک کانسٹیٹیوشنل پروسیس کے تحت. تو اس کے اوپر پھر عمران خان نے ایک جلسہ کیا پریڈ گراؤنڈ میں. اس وقت وہ ملک کے وزیر اعظم تھے اور وہاں پہ انہوں نے خط لہرایا اور خط لہرا کے کہا کہ یہ دیکھیں میرے خلاف عالمی سازش ہو رہی ہے اور امریکی سازش کے تحت مجھے جو ہے وہ حکومت سے ہٹایا جا رہا ہے. پھر اسی خط یا اسی سائفر کی روشنی میں جب عدم اعتماد کی تحریک کے اوپر ووٹنگ کا عمل شروع ہوا تو بجائے ووٹنگ کرنے کے اس سائفر کو بنیاد بنا کے آرٹیکل 5 کا سہارا لیا گیا اور جو ووٹ آف نو کانفیڈنس تھی اس کو اگینسٹ اسٹیٹ یا اگینسٹ کانسٹیٹیوشن قرار دے کر اس عدم اعتماد کی تحریک کو ہی رد کر دیا گیا، مسترد کر دیا گیا اور اسمبلیاں تحلیل کر دی گئیں، عام انتخابات کے اعلان کی بات کر دی گئی. اس معاملے پہ سپریم کورٹ نے سو موٹو لے لیا. اس وقت کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں پھر ایک بینچ بیٹھا اور اس بینچ نے نہ صرف اسمبلیاں بحال کی، حکومت بحال کی، بلکہ یہ اصول طے کیا کہ جب عدم اعتماد کی تحریک آ جائے اس کے اوپر ووٹنگ ہوتی ہے اور ووٹ کے بعد ہی اگلا پروسیس اڈاپٹ کیا جاتا ہے. اور یوں عمران خان ایوان کا اعتماد کھو بیٹھے اور پھر شہباز شریف کی صورت میں ہم نے ایک اور پرائم منسٹر دیکھا اور پھر انہوں نے جس طرح کی قانون سازیاں کی وہ بہرحال آپ کے سامنے ہیں. بہت زیادہ تنقید ان کے بھی ہوتی رہی، بالخصوص اسپیشل جو ایکٹ ہے اس پہ ترمیم کی گئی، کچھ اور ترمیم کی گئی. تو بہرحال نیب امینڈمنٹ کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ وہ اچھی یا بہتر ترامیم ہیں. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، لیکن ایک چیز کلیئر نظر آ رہی ہے کہ سائفر کیس میں جو بیل کی حد تک کیس ہے عمران خان کا وہ کافی مضبوط ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.